दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुर्की की मालूमात। जी हाँ दोस्तों, दज्जाल के आने से पहले तुर्की के साथ क्या होगा, दज्जाल और तुर्की का आपस में क्या ताल्लुक़ है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पेशन गोई। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अहम मालूमात है, तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल तहसील इल्म सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल बटन को भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम हदीस नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रोशनी में दुनिया के मुस्तकबिल को जानने की कोशिश करें तो सारी बातें हमारी रहनुमाई फरमाते मिलते हैं कि मुस्तकबिल में इस दुनिया में इंसानियत को किन किन फितनों का, किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। इन फितनों के बारे में हमें हदीस नबवी में वाज़ेह इशारे मिलते हैं। और मेरे दोस्तों, इन्हीं फितनों में से एक और सबसे बड़ा फितना दज्जाल है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ही फरमाया है कि तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मतों को दज्जाल के शर से बचने के लिए खुदा से पनाह मांगने की तलकीन की है। मेरे दोस्तों, दज्जाल और इसके खुरूज से मुतालिक हदीसों में तुर्की यानी कुस्तुनतुनिया का जिक्र भी मिलता है। तो मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि दज्जाल और तुर्की में आपस में क्या ताल्लुक़ है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तुर्की से मुतालिक क्या पेशन गोई की थी। मेरे दोस्तों, दज्जाल की आमद के बारे में जिस हदीस का हवाला दिया जाता है वो जनाब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत हदीस है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक अहले रोम अमाक और ताबक में पड़ाव नहीं डाल देते तब तक क़यामत नहीं आएगी। अमाक और ताबक मुल्क शाम में वाक़ है। जब मदीने से एक लश्कर उनके मुकाबले के लिए पहुँचेगा तो रोमी कहेंगे कि तुम हमारे और इनके बीच में मत आओ क्योंकि ये तो अपने दीन से फिर चुके हैं। तो फिर जवाब में फिर मुसलमान कहेंगे कि खुदा की कसम, हम अपने मुसलमान भाइयों को तुम्हारे सामने बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे। फिर वो उनके साथ जंग भी करेंगे और उनमें से 1/3 हिस्सा पीठ फेर कर जहन्नम का मुस्तहिक बन जाएगा और 1/3 शहादत पा लेगा, जबकि 1/3 हिस्से को रोमियों के मुकाबले में फतह हो जाएगी। और फिर इसके बाद मुसलमान कभी इंतशार के शिकार नहीं होंगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया है, तो फिर मुसलमान कुस्तुनतुनिया को फतह कर लेंगे। फतह कर कर जब मुसलमान माले गनीमत समेटने में मसरूफ़ होंगे तब शैतान झूठी आवाज़ बुलंद करेगा कि तुम्हारे घरों में दज्जाल दाखिल हो चुका है। जो मुसलमान ये सुनकर वापस अपने घरों की जानिब पलटेंगे तो इस दौरान दज्जाल का नुज़ूल हकीकत में हो चुका होगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल मशरिक़ की ज़मीन में है और वहीं से वो खुरूज करेगा जिसको आज हिरासान कहा जाता है, जो कदीम ईरान का हिस्सा हुआ करता था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने में ख़राबी का पेश खेमा साबित होगी और मदीने की ख़राबी जंगों का सबब बन जाएगी और जंगों का इख्तिताम कुस्तुनतुनिया की फतह पर हो जाएगा। इस सूरत हाल को देखते हुए दज्जाल के खुरूज पर मुसलमान इसके ख़िलाफ़ जंग की तैयारी करेंगे और जब मुसलमान नमाज के लिए अपनी सफ़ों को दुरुस्त करेंगे तो यही वो वक्त होगा जब अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद के लिए हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को आसमान से नाजिल फरमाएगा। दज्जाल हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को देखकर ही नमक जिस तरह पानी में घुलता है उस तरह घुलेगा, यानी दज्जाल शदीद डर में मुब्तला हो जाएगा। दज्जाल पर यह खौफ इस कदर तारी हो जाएगा कि अगर आप यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को तलवार से कत्ल भी ना करें तो भी दज्जाल उनके खौफ से ही मर जाएगा। लेकिन हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करके अपने खून से रंगी हुई तलवार तमाम मुसलमानों को दिखा देंगे। आप अलैहिस्सलाम की बेशतर हदीस में तुर्कों का जिक्र मिलता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम ऐसी कौम से ना लड़ोगे जिनके जूते बाल के होंगे, और जब तक तुम कौम तुर्क से ना लड़ोगे जो छोटी छोटी आँखों वाले, सुर्ख चेहरे वाले, चपटी नाक वाले होंगे। इनके चेहरे गोया हथौड़े से पीटी हुई ढाल के मानिंद चौड़े चपड़े होंगे और इनके जूते बाल के होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में इरशाद फरमाया कि मदीने को उम्दा हालत में छोड़ दिया जाएगा, हत्ता कि नौबत ये हो जाएगी कि एक कुत्ता या भेड़िया मस्जिद में दाखिल हो जाएगा
اور پھر کسی ستون یا ممبر پر پیشاب بھی کر دے گا۔ صحابہ نے اس وقت عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ فرمائیے کہ اس زمانے میں مدینے کے پھل کس کام میں آئیں گے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پرندے اور درندے ان پھلوں کو کھائیں گے۔ میرے دوستو، اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جن واقعات کا ذکر فرمایا ہے وہ ترتیب سے رونما ہوں گے۔ سب سے پہلے بیت المقدس کی آبادی اور عمارتی کثرت سے اس کی وسعت اور لوگوں کا اس شہر میں کثرت سے آباد ہونا، پھر اس کے بعد یثرب یعنی مدینہ طیبہ کا برباد ہونا، یعنی لوگوں کا مدینہ شریف میں رہائش سے گریز کرنا، اور مدینے میں جدید تعمیرات کا سلسلہ رک جانا۔ اور میرے دوستو، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ تمام چیزیں آج مدینہ میں رونما بھی ہو رہی ہیں۔ لوگ وہاں پر کم ہو رہے ہیں اور آبادی میں اضافے کا سلسلہ بھی رک چکا ہے۔ مدینے کے باشندوں کی ایک بڑی تعداد آہستہ آہستہ سے وہاں سے دوسرے شہروں میں منتقل ہو رہی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے ایک شہر کے متعلق سنا ہے کہ اس کی ایک جانب خشکی ہے اور ایک جانب سمندر ہے؟ تو صحابہ اکرام نے فرمایا، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک بنو اسحاق کے 70,000 لوگ اس کو فتح نہ کر لیں گے۔ جب وہ وہاں پہنچ کر اتریں گے تو وہ کسی بھی طرح کا کوئی اسلحہ استعمال نہیں کریں گے اور نہ ہی تیر اندازی کریں گے۔ وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو شہر کی جانب کا ایک علاقہ فتح ہو جائے گا۔ ایک صحابی رسول فرماتے ہیں کہ جہاں تک مجھے معلوم ہے کہ آپ نے فرمایا کہ سمندر والی جگہ فتح ہو جائے گی، پھر وہ دوسری بار کہیں گے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، تو اس کی دوسری جانب بھی فتح ہو جائے گی۔ پھر وہ تیسری بار یہی کہیں گے تو یہ شہر ان کے لیے کھل جائے گا اور وہ اس میں داخل بھی ہو جائیں گے اور مال غنیمت حاصل کر لیں گے۔ جس وقت وہ مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے تو کوئی انہیں پکار کر کہے گا کہ دجال نکل آیا ہے، تو مسلمان ہر چیز کو چھوڑ کر اپنے گھروں کو لوٹ آئیں گے۔ تو میرے دوستو، ان حدیثوں سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ترکی کو بنا جد و جہد کے اور کسی بھی خون خرابے کے بغیر ایسے فتح کیا جائے گا اور یہ تکبیریں قسطنطنیہ میں ہی بلند کی جائیں گی۔ ان روایات سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ آخری زمانے میں شام اور ترکی کا ایک اہم کردار ہے، لیکن جو ترتیب اور اس کا جو نقشہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اس کے متعلق تو یہ جگہ اس امت کے پاس کچھ دیر کی ہی مہمان ہے۔ قسطنطنیہ کے حوالے سے آپ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ میری امت کا پہلا لشکر جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پر چڑھائی کرے گا، ان کو بخش دیا جائے گا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا کہ قسطنطنیہ اور روم میں کون سا شہر پہلے فتح ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہرکل کا علاقہ قسطنطنیہ پہلے فتح ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو سلطان محمد فاتح کی فتح کی صورت میں مسلمانوں کی قسمت میں آ چکی ہیں، لیکن احادیث تو قسطنطنیہ کی ایک بار پھر سے فتح کی بشارت دیتی ہے۔ یہاں پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ترک 2 مرتبہ خروج کریں گے اور وہ دوسری مرتبہ خروج کریں گے تو وہ اپنے گھوڑے دریائے فرات پر باندھ دیں گے اور اس کے بعد ترک نہیں رکیں گے۔ دوسری مرتبہ قسطنطنیہ کی فتح کی ترتیب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انتہائی وضاحت سے بتائی ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت المقدس کی آبادی، مدینہ کی بربادی اور مدینہ کی بربادی تو جنگ عظیم کی شروعات ہو جائے گی۔ یہ معرکہ شروع ہوا تو قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا، اور جب قسطنطنیہ فتح ہوگا تو دجال کا خروج بھی ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ران پر مارا اور فرمایا یہ ایسے ہی یقینی ہے جیسے تمہارا یہاں پر ہونا، یہاں بیٹھنا یقینی ہے۔ بے شک حضور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ سچا ہوتا نظر آ رہا ہے، اور آج بالکل ایسا ہی ماحول پیدا ہو چکا ہے جیسا کہ 1450 سال پہلے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو تمام تر فتنوں سے اور شیطانی طاقتوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔